बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। कैसे हैं व्यूवर्स, आप सब ठीक हैं? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे, सलामत रखे। व्यूवर्स, मुझे सवाल आया मेरे पास और मुझे बहुत खुशी हुई। मेरे जो व्यूवर्स हैं उसमें माशाल्लाह ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के साथ अब मेरे नज़दीक, मेरे मुल्क के, मेरे शहर के नौजवानों के साथ साथ छोटे बच्चे भी शऊर लेना चाह रहे हैं और उनको पता चलता है जब वो तालीम हासिल करने के लिए स्कूल में जाते हैं, माशाल्लाह कोई अच्छे टीचर्स भी होंगे जो बच्चों को गाइड करते हैं, बताते हैं। और हम लोगों के मामलात दुनियावी बहुत ज़्यादा कह लें सबके मुश्किल होते हैं कि कोई अपनी औलाद के मुस्तकबिल के लिए कमाने के लिए बैरून मुल्क जा रहे हैं, कोई शहर से बाहर मजदूरी करते हैं, बहुत से ऐसे लोग। तो अब कई मेरे आगे सवालात आते हैं, कई लोग मुझसे पूछते हैं कि मोहतरम सिर्फ रोटी कपड़ा मकान जो है ना वो कुछ नहीं है, उसके लिए तरबियत भी ज़रूरी है। बिल्कुल ठीक है। देखिए, आज का जैसे हमारे मुआशी हालात जा रहे हैं मुल्क के, और बज़ाते कौम जो हमारी हालत है कि मुश्किल से ही अपने अखराजात, अपने घरेलू मामलात इंसान पूरे कर रहा है, कोशिश कर रहे हैं, बाकी अल्लाह की ज़ात है जो उस पर पूरा कर रही है। खैर, तो इस पे भी मैं इंशाअल्लाह ताला आपको गाइड करूँगा। जो अल्लाह पाक ने मुझे जितनी सक्कत दी, जितना इल्म दिया, उसके मुताबिक इंशाअल्लाह ताला आपके गोश गुजार करूँगा कि आपको उसमें कोई कमी बेशी नज़र आए तो वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो मेरे पास सवाल आया, एक मासूम बच्चे ने मुझसे किया जो कि अभी प्राइमरी से मिडिल सेक्शन में गए हैं। तो बच्चा पूछता है कि इमाम कौन है। मुझे बहुत खुशी हुई कि बहुत सारे हमारे ऐसे लोग जो कि माशाल्लाह उनके पास आला तालीम है, FSC, BSc, इस तरह से और जितनी भी दुनियावी तालीमात हैं, लेकिन जो हकीकी तालीम है दीन के साथ, दीन से मुंसलिक, और दीन हमें जिनके वसीले से मिला उनसे हम लोग गाफिल हैं। अगर गाफिल नहीं भी हैं, इल्म है भी, तो हम वो इल्म लेना ही नहीं चाहते हैं। तो मेरे से सवाल पूछा गया कि इमाम कौन होता है। तो इमाम की डेफिनेशन अगर बताएं, लोग अगर किसी से पूछे इमाम क्या होता है, लोग कहते हैं जी मस्जिद में जो नमाज पढ़ाते हैं वो इमाम होते हैं। ठीक है, उसको इमाम कहा जाता है, लेकिन इमाम, इमामत से ये आगे इमाम का लफ्ज शुरू हुआ है। इमामत क्या है? देखिए, अल्लाह पाक ने जब दुनिया को खल्क किया, दुनिया को खल्क करने के बाद अल्लाह पाक की जो मखलूकात थी, इंसान, चरिंद परिंद, जिन्नात, जितनी भी मखलूकात थी, क्योंकि जो अल्लाह का निज़ाम होता है वो सबके ऊपर लागू होता है। इंसान को अशरफुल मखलूकात इसलिए अल्लाह पाक ने करार दिया कि अल्लाह पाक ने जानवर को जानवर के जहन के मुताबिक अकल दी है, जिन्नो बशर को, जिन्नात को उनके मुताबिक अकल दी है। और अल्लाह पाक ने कुरान करीम में फरमाया, सूरह यासीन शरीफ में और दीगर सूरतों में फरमाया है, सूरह यासीन शरीफ के दूसरे रुकू में अल्लाह पाक ने फरमाया कि हमने अपना पैगाम देने के लिए तुम में से ही अपने नबी भेजे। तो जो नबी आते हैं, रसूल आते हैं, उनका नबी और रसूल का काम होता है कि अल्लाह का पैगाम देना, कि वो एक पैगाम देने वाले होते हैं। मैसेंजर इंग्लिश में कहते हैं कि उन्होंने अल्लाह का पैगाम देना होता है। उन्होंने अल्लाह का पैगाम दिया, अपनी उम्मत को बताया, और जो मामलात जितने भी अंबिया आए वो अल्लाह का पैगाम दे के चले गए। हमारे पाक नबी खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप तशरीफ लाए, आप खातमुन नबीयीन हैं और सरदारुल अंबिया भी हैं। अब कई सवालात आते हैं कि सरदारुल अंबिया और खातमुन नबीयीन, ये कुछ समझ नहीं आती। ये भी सवालात मेरे पास आए हैं, ये भी मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा। तो नबी की नबूवत, आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबीयीन, आप
نے جب نبوت کا کام مکمل کیا، آپ کے صاحبزادے، اللہ پاک نے آپ کو اولاد نرینہ سے بھی نوازا تھا۔ اہل علم جانتے ہیں کہ آپ کے 2 صاحبزادے تھے، قاسم بن محمد، ابراہیم بن محمد، ٹھیک، اور آپ کی صاحبزادی تھی سیدہ کائنات سیدہ بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا۔ اور دیگر کتب میں آپ کی 4 بیٹیوں کا ذکر آتا ہے، لیکن آپ کی جو حقیقی بیٹی ہیں، حقیقی اولاد ہیں، وہ سیدہ کائنات سیدہ بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا آپ ہیں۔ اور آپ کی جو دوسری 3 بیٹی ہیں، آپ کی سوتیلی بیٹیوں میں سے ہیں۔ آپ کے جو دیگر عقد ہوئے، کہ مطلب آپ کے 11 عقد تھے، تو ان میں کوئی بیوائیں بھی تھیں، ٹھیک ہے، لیکن آقا نے ان میں بھی سوتیلا پن والا، کوئی سوتیلے باپ والا کام کیا ہی نہیں، کیونکہ آپ کے شایان شان ہی نہیں تھا۔ آپ نے ان کو سگی بیٹیوں کی طرح پالا، پرورش کی، ان کے نکاح کیے، شادیاں کی، جو ایک باپ کا حق ہوتا ہے، آپ نے کوئی کمی نہیں لائی۔ تو اس سے بھی یہ ہم لوگوں کو، امت کو یہ پیغام ملتا ہے کہ بیٹیاں، بیٹے، اولاد سب کی سانجھی ہوتی ہے، تو سب کی اولاد کو ایک جیسے حقوق دینے چاہیے۔ خیر، یہ آگے امام کی بات شروع ہوئی بات کہ آپ کی اولاد، کیونکہ آپ کے جو فرزند جانشین تھے وہ تو دنیا سے چلے گئے تھے، کیونکہ اگر نبی کا، کیونکہ جتنا بھی پہلے نبوت کا سلسلہ چلتا آیا کہ نبی کا بیٹا نبی ہوتے رہے، ان سے نبوت، اللہ تعالیٰ نبوت کا کام لیتے رہے، لازم نہیں کہ ایک ہی بیٹا جو اس کیلیبر کا ہوا، چاہے وہ جس مرضی لیول پہ آیا، اس کی دنیا میں ظہور ہونے کا، پیدا ہونے کا کوئی بھی نمبر آیا، 2، 3، 4، 5، جیسا بھی، تو آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے بعد جو امامت کا کام تھا، آپ کے جانشین مولا علی مشکل کشا شیر خدا، آپ امامت کے اس پہ فائز ہوئے، رتبے پہ، اور آپ کے بعد امامت کا سلسلہ جو ہے سیدنا امام حسن مجتبی علیہ السلام آپ پہ ہوا، سید الشہداء امام علی مقام حضرت مولا امام حسین علیہ السلام آپ سے ہوا۔ تو اس طرح جیسے 1,24,000 کم و بیش پیغمبر ہیں، ایسے ہی آگے اماموں میں 12 امام ہیں ہمارے دین کے، اسلام کے، جن میں آپ نے اہل علم جانتے ہیں، اور آپ نے اگر کسی عالم دین کا بیان یا کچھ بھی آپ نے سنا ہو تو امام الانبیاء کا ذکر ہوتا ہے۔ تو دیکھا جائے امام الانبیاء کے، نبیوں کے امام کون ہیں؟ ہمارے آقا دو جہاں خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہیں۔ اور آپ نے روایات شب معراج کی سنی ہوں گی، پڑھا ہوگا کہ آپ مدینہ سے جبرائیل امین کے ساتھ مسجد اقصیٰ گئے، وہاں پہ آپ نے امامت کروائی، تمام انبیاء نے آپ کے پیچھے نماز پڑھی۔ تو امام الانبیاء آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہیں۔ اس کے بعد امامت کی جانشینی مولا علی مشکل کشا کے پاس جو 12 امام ہیں، ٹھیک ہے، اس میں وہ آپ کو بتاتا چلوں کہ پہلے امام مولا علی مشکل کشا آپ ہیں، دوسرے امام حضرت امام حسن مجتبی علیہ السلام آپ ہیں، تیسرے امام حضرت مولا امام حسین علیہ السلام آپ ہیں، چوتھے حضرت علی بن حسین عرف حضرت امام زین العابدین مولا سجاد آپ چوتھے امام ہیں، پانچویں امام حضرت امام محمد باقر علیہ السلام آپ ہیں، چھٹے امام حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام آپ ہیں، ساتویں امام حضرت مولا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام آپ ہیں، آٹھویں امام حضرت امام علی رضا علیہ السلام آپ ہیں، نویں امام حضرت امام محمد تقی علیہ السلام آپ ہیں، 10ویں امام مولا امام حضرت علی نقی علیہ السلام آپ ہیں، 11ویں امام حضرت امام حسن عسکری علیہ السلام آپ ہیں، اور 12ویں امام حضرت محمد مہدی علیہ السلام امام زمانہ آپ ہیں۔
تو یہ ویورز 12 امام ہیں، ٹھیک ہے. ویڈیو زیادہ لمبی ہو جائے گی تو آپ، کئی ویورز میرے یہ بھی کہتے ہیں کہ زیادہ لمبی ویڈیو سے ہم بور ہو جاتے ہیں. تو یہ ہمارے دین کے، اسلام کے 12 امام ہیں نبوت کے بعد جن سے امامت چلتی رہی. تو نیکسٹ اس کی جو ڈیٹیل ہے وہ میں آپ کو دوسری ویڈیو میں بتاؤں گا. اپنا خیال رکھیے گا، اپنی رائے ضرور کمنٹ سیکشن میں دیجیے گا. بہت بہت شکریہ آپ کا. اور میری ویڈیو پسند آئے اس کو لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں. بہت شکریہ. السلام علیکم.